अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ आपका मेज़बान सुमैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज भी हमारे पास बहुत ज़बरदस्त खबरें हैं, बहुत ज़बरदस्त टॉपिक्स हैं जिन पर हमने डिस्कस करना है। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे शब्बीर जान की बेटी यशमीरा शब्बीर के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि वो बहुत ज़बरदस्त एक्टिंग कर रही हैं और आजकल ड्रामा सीरियल गैर में उनके नेगेटिव किरदार को, यानी कि विलन के किरदार को लोग बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। और ये बात भी आप सबको पता है कि नेपोटिज्म हमेशा से जीत जाता है। लेकिन जो आज मैं बात करने जा रहा हूं ना, जो उनके ससुराल वालों ने कमाल किया है, वो जानकर आप हैरान हो जाएंगे कि ऐसे लोग भी आजकल के दौर में दुनिया में हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूं कि इनके वालिदैन जो हैं वो शोबिज़ इंडस्ट्री में काफ़ी काम कर चुके हैं, उन्होंने काफ़ी नाम बनाया है और इस वजह से उनकी बेटी को या किसी भी उनके रिश्तेदार को शोबिज़ इंडस्ट्री में काम मिलना कोई बड़ी बात नहीं है, कोई मुश्किल काम नहीं है। इसलिए यशमीरा को बहुत ज़्यादा काम मिलता रहा, उन्होंने अच्छा काम भी किया। लेकिन जब उनका निकाह हुआ तो उनकी जो वालदा है, यानी कि शब्बीर जान की वाइफ फरीदा शब्बीर, उन्होंने ऐसा इंकशाफ किया जिसे जानकर आप यकीन जाने कहेंगे कि वाकई आज के दौर में भी ऐसे लोग हैं जो कि बेटी के वालिदैन से पैसा लगवाना हराम समझते हैं, गुनाह समझते हैं। अब ये दो चीजें आपके सामने रखूंगा, आप बताइएगा कि उन लोगों ने ये पैसा एक्सेप्ट क्यों नहीं किया, आखिर इसके पीछे क्या वजह थी। ये सारी बातें जानने के बाद आप लोगों ने अपनी राय जरूर देनी है। मैं आपको बताता चलूं कि यशमीरा शब्बीर का रिसेंटली निकाह हुआ तो उनकी वालदा फरीदा बशीर ने कहा कि हमने अपनी बेटी के निकाह के लिए, शादी के लिए करोड़ों रुपया जोड़ के रखा हुआ था और सोचा था कि अपनी बेटी की शादी पर सही खर्चा करेंगे, धूमधाम से उसकी शादी करेंगे, उसे दुनिया की हर एक चीज देंगे। लेकिन उसके ससुराल वालों ने कहा कि जो पैसा आपने जोड़ के रखा हुआ है उसमें से आपने 1 रुपया भी खर्च नहीं करना और जो कुछ आपकी बेटी पर खर्च होगा, यानी कि शादी हाल, मार्की, पैसा, जहेज, सामान, दुनिया की हर चीज पर हम लोग खुद खर्चा करेंगे। आप लोगों ने 1 रुपया भी खर्च नहीं करना। जो आपने पैसा जोड़ा हुआ है वो सारे का सारा पैसा आप किसी गरीब की शादी पर बांट दें, गरीबों में बांट दें। लेकिन हमने उस पैसे से 1 रुपया भी ना लेना है, ना कोई सामान लेना है। ये बात वाकई बड़ी हैरान कुन थी। अब इसके जवाब में शब्बीर जान और उनकी वाइफ फरीदा शब्बीर ने कहा कि हम अफोर्ड करते हैं और हम ये सब कुछ खुद करना चाहते हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि हम भी अफोर्ड करते हैं और ये सब कुछ हम खुद करना चाहते हैं, हम आपका 1 रुपया भी खर्च होने नहीं देंगे। अब देखें, इसके पीछे 2 वजूहात हो सकती हैं। एक, मुझे ये खबर भी मिली थी कि यशमीरा निकाह के बाद, यानी कि शादी के बाद, शोबिज़ इंडस्ट्री को खैर बात कह देंगी, वो इस इंडस्ट्री में दोबारा कभी काम नहीं करेंगी। इससे मुझे ये बात समझ में आती है कि उनके होने वाले उनका जो ससुराल है वो शायद बहुत ज़्यादा दीनदार है और वो ये समझते हैं कि शोबिज़ इंडस्ट्री से जो भी पैसा कमाया हुआ है वो हमारे घर में ना आए, क्योंकि उस पैसे से, अब बहुत सारे लोग इस बात को समझते हैं कि शोबिज़ इंडस्ट्री से जो पैसा कमाया जाता है वो हलाल नहीं है। वो ये नहीं चाहते कि वो पैसा हमारे घर आए या उस पैसे से खरीदी हुई कोई चीज़ हमारे घर आए, तो हम सारे का सारा पैसा खुद लगाएंगे। ये बहुत अच्छी बात है। अगर वो एक्सेप्ट नहीं करे तो कोई तनकीद भी नहीं करे। अब बहुत सारे लोग ये समझ रहे हैं कि इसके पीछे शायद कोई लड़ाई है, कोई वजह है। कुछ भी ऐसा नहीं है। यशमीरा का शोबिज़ इंडस्ट्री को छोड़ने का जो फैसला है, जो मुझे उड़ती उड़ती खबर मिली है, वो भी शायद इसीलिए है कि वो चाहते हैं कि अब उनकी होने वाली बहू या फिर लड़के की जो वाइफ है वो शोबिज़ इंडस्ट्री में काम ना करे, वो सीधा सीधा अपने घर पर रहे और उसकी हर एक चीज़ हम खुद पूरी करें। बहरहाल, इस बारे में अब आप लोगों की क्या राय है, आप लोगों को क्या लगता है? सबसे पहले देखें, अगर उनको ये लगता है कि ये कमाई हलाल नहीं है, हराम है, वो नहीं चाहते कि वो पैसा उनके घर आए, बहुत अच्छी बात है। मैं तो कहता हूँ क्लास, ज़बरदस्त, बहुत अच्छा काम उन्होंने किया। लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने तनकीद भी नहीं की, कोई ऐसी बात भी नहीं की, ये भी बहुत ज़बरदस्त बात है। और एक और बात आपको बताता चलूँ, बहुत सारे लोग दीनदार होते हैं लेकिन वो अपने आप को अच्छा समझते हैं, लेकिन दुनिया का पैसा भी बटोरते रहते हैं, इधर से भी खा उधर से भी खा, सारी 2 नंबरियां करने के बाद अपने आप को कहते हैं 80 बड़े नेक लोग हैं। ये ऐसे लोग नहीं है मुझे लगता है। और अल्लाह ताला से दुआ है यशमीरा अपने घर में खुश रहें और अल्लाह ताला हम सबको हक हलाल कमाने की तौफीक अता फरमाए। बहरहाल, चलते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ और बात करते हैं रमशा खान और खुशहाल खान के बारे में। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि उन दोनों का आजकल एक बहुत बड़ा ड्रामा चल रहा है जिसका नाम है दुनियापुर, और ये पाकिस्तान की हिस्ट्री का सबसे महंगा ड्रामा है जिस पर 32 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। और मजे की बात आपको बताऊं कि बहुत सारे ऐसे लोग जिन्होंने इस ड्रामे में काम किया
وہ بہت خوش ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پیمنٹ ٹائم پر ملی ہے اور یہ پاکستان میں بہت بڑا مسئلہ ہے. رمشا خان نے اور خوشحال خان نے کہا کہ ہم اتنے بڑے ہیرو بن گئے ہیں, مین لیڈ کریکٹرز کرنے لگ گئے ہیں, مطلب ہیرو اور ہیروئن یہ بات کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں پیمنٹ کے بہت زیادہ مسائل ہیں. آپ لوگ سمجھتے ہیں نا کہ شوبز انڈسٹری میں بندہ کام کرتا ہے, ایسے پیسے مل جاتے ہیں, ایسے پیسے مل جاتے ہیں. آپ یقین کریں ابھی تک میرے بہت سارے لوگوں نے پیسے دینے ہیں. میں اس لیے نہیں بھولا کیونکہ اس وقت میرے پاس پیسے ہوتے ہی نہیں تھے, بہت کم پیسے ہوتے تھے جب میں ڈراموں میں کام کرتا تھا. اور بہت سینئر لوگ, میں یقین جانے نام لینے پر آؤں تو مجھے لگتا ہے کہ ان لوگوں کو بہت تب چڑھ جائے گی. 2 4 4 5 5 ہزار 8 8 ہزار روپے ان لوگوں نے کھائے ہوئے ہیں. تو رمشا خان کہتی ہیں کہ ہمیں اپنی پیمنٹ لینے کے لیے منتیں کرنی پڑتی ہیں. خوشحال خان بھی کہتے ہیں کہ ہم اتنے بڑے, مطلب ہمارا نام بن گیا, لیکن آج بھی اپنے پیسے نکلوانے کے لیے ڈائریکٹر پروڈیوسر کی منتیں کرنی پڑتی ہیں. ان کو بار بار کہنا پڑتا ہے کہ خدا کے لیے ہمارے پیسے دے دیں. اور یہی وجہ ہے کہ بہت سارے فنکار اپنا کیریئر نہیں بنا پاتے, اپنی زندگی نہیں سنوار پاتے. اور آپ کو پتہ ہے کہ بہت سارے اخراجات ہوتے ہیں. اب ظاہر ہے کہ ان لوگوں کو اپنا لائف سٹائل مینٹین کرنا ہے, ڈریسز خریدنے ہیں, گاڑی اچھی رکھنی ہے, اپنے آپ کو ٹھیک رکھنا ہے, اپنی فٹنس کا خیال رکھنا ہے. لیکن اس کے باوجود جب انڈسٹری کے لوگ پیسے نہیں دیتے, اور آپ کو پتہ ہے یہ جتنے پروڈیوسر ہیں یہ ڈرامہ بیچنے کے تو پیسے کماتے ہی کماتے ہیں, چینل سے پیسے کماتے ہیں, پھر اس کے بعد یوٹیوب سے یہ کروڑوں ڈالر کماتے ہیں, کروڑوں, یقیناً کروڑوں ڈالر کماتے ہیں. اور اتنے ڈالرز کمانے کے بعد بھی یہ لوگ کبھی بھی فنکاروں کو اور پیمنٹ نہیں کرتے, بلکہ ان کی جو پہلے کی پیمنٹ ہوتی ہے وہ بھی روک لیتے ہیں, وہ بھی کھا جاتے ہیں. خوشحال خان اور رمشا خان یہ دونوں کہتے ہیں کہ بہت سارے ایسے پروڈکشن ہاؤسز ہیں جو ہماری پیمنٹ تک کھا گئے, بھول گئے, اور ان سے پیسے مانگو تو کہتے ہیں کون سے پیسے. اور آپ کو پتہ ہے یہی حال ہمارے بہت سارے فنکاروں نے کئی بار کہا کہ پروڈکشن ہاؤس سے پیسے نکلوانا بہت مشکل ہے. اور بہت سارے ڈائریکٹرز کو پھر تب غصہ آتا ہے جب یہ بڑے ایکٹرز ڈیٹ نہیں دے رہے ہوتے. رمشا خان ہو یا کوئی بھی ہو, صبح جاتا ہے, شام تک نہیں بلکہ رات تک بہت سارے سینز, بار بار بات کرنا, بار بار ڈائلوگز بولنا, بار بار گرنا ہے, بار بار بہت ساری چیزیں بار بار کرنی پڑتی ہیں. جس سین کو آپ صرف چند سیکنڈ میں دیکھتے ہیں نا, ایسے کر کے پسند نہیں آتا چینل چینج کر دیتے ہیں, اس سین کو شوٹ کرنے میں پورا دن لگ جاتا ہے. لیکن جب ان کو پیمنٹ نہ ملے تو یقیناً دکھ تو ہوتا ہے. لوگوں کو لگتا ہے کہ ایکٹنگ آسان کام ہے, نہیں آسان یار, بہت مشکل کام ہے. بہرحال انہوں نے بتایا کہ گرین ٹی وی کا جب ہم نے دنیا پور ڈرامہ کیا تو ہمیں اس بات کی خوشی ہوئی کہ ایک تو بہت بڑا ڈرامہ مل گیا اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں وقت پر پیمنٹ بھی مل گئی. اب آپ سبھی جانتے ہیں کہ جب انسان کو محنت کرنے سے, پسینہ سوکھنے سے پہلے پیمنٹ مل جائے, پیسے مل جائے, تو خوشی کا جو لیول ہوگا وہ کیا ہوگا. آپ کو پتہ ہے جو ہالی ووڈ کی پہلے فلمیں بنی تھی وہ اب آ کر انہوں نے یوٹیوب پر لگانا شروع کی, اور یوٹیوب سے جو پیسے وہ کما رہے ہیں, اور جو فنکار زندہ ہے اس کا کچھ حصہ ان فنکاروں کو بھی دے رہے ہیں. لیکن پاکستان میں ایسا کچھ نہیں ہے. اچھا, سینئر اداکاروں کی یہ حالت ہے تو سوچیں جونیئرز کی کیا حالت ہوگی. یہ آپ کو پتہ ہے صرف پاکستان میں نہیں, انڈیا میں بھی یہی حالت ہے. انڈیا میں بھی ایکٹرز کو ٹائم پر پیمنٹ نہیں ملتی, اور یہی مسائل فنکاروں کی جو اینڈ پر آپ حالات دیکھ رہے ہوتے ہیں نا, بہت سارے فنکاروں کے, کہ بجلی کے بل نہیں دینے ہو رہے, بیمار پڑ گئے ہیں, دوائی کے پیسے نہیں ہیں. یہ بس رونق اسی وقت تک لگی رہتی ہے جب تک یہ کام کر رہے ہوتے ہیں, اور ادھر سے تھوڑے بہت آگے, ادھر سے آگے. خیر تھوڑے بہت تو نہیں ہوتے, اچھے خاصے پیسے ہوتے ہیں, لیکن اسی حساب سے ان کے اخراجات بھی ہوتے ہیں. چلتے ہیں نیکسٹ خبر کی طرف, وہ بات کرتے ہیں مریم نفیس کے بارے میں. ویسے تو مریم نفیس جو ہیں ڈراموں میں تو اتنی خاص نظر نہیں آتی, لیکن سوشل میڈیا پر اکثر جو ہے تنقید کی زد میں رہتی ہے. اب وہ کیوں تنقید کی زد میں, کیونکہ انہوں نے پریگننسی کے دوران اپنی کچھ تصویریں سوشل میڈیا پر لگائیں, اور وہ یہ سمجھ رہی تھی کہ شاید ان کو داد دیں گے, لوگ ان کی تعریفیں کریں گے. لیکن بہت سارے لوگوں نے ان کو بہت گالیاں دی. جب ان کو گالیاں پڑیں تو انہوں نے یہ کہا, اگر میں کسی شخص کو یا لڑکی کو اس حالت میں اچھی نہیں لگ رہی, میری یہ تصویریں اچھی نہیں لگ رہی, تو مجھے انفالو کر دیں. مجھے فالو کرنے کی کوئی ضرورت نہیں, کیونکہ آگے چل کر آپ کو اس سے بھی زیادہ دیکھنے کو کچھ ملے گا, تب جا کر آپ کو بہت برا لگے گا. تو اس سے پہلے مجھے گالیاں دینے سے بہتر ہے کہ مجھے انفالو کر دیں. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جن لوگوں کو پریگننسی کی تصویریں یا پھر یہ خبریں سنانا بری لگتی ہیں, وہ کیا اپنی ماں کے پیٹ سے نہیں نکلے, وہ کیا اوپر سے گرے ہیں. تو یہاں پر لوگوں نے ان کو اور بھی زیادہ گالیاں دی اور کہا کہ ہماری ماں یا ہماری بہن اس طرح کی حرکتیں نہیں کرتی اور اس طرح کی چیزیں وہ نہیں کرتی. لہٰذا اگر آپ کو شوبز انڈسٹری میں کام نہیں مل رہا, بہت سارے لوگوں نے بہت کچھ لکھا ہے, بلکہ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. بہتر یہ ہوگا کہ آپ کو پڑھ کے سناؤں تاکہ آپ کو یہ بات سمجھ آئے کہ لوگ جو ہیں
वो किस हद तक गए हैं। जब मरियम नफीस ने ये कहा कि आगे चलकर आपको और भी बहुत कुछ देखने को मिलेगा तो बेहतर है कि आप यहां से चले जाएं, आप मुझे फॉलो ना करें, तो इस पर भी किसी ने लिखा कि पूरा प्रोसेस दिखाना था ना, सुहाग रात से लेकर डिलीवरी तक हर चीज आपको डेली दिखानी चाहिए। और कुछ लोगों ने तो ये भी लिखा हुआ था कि न जाने क्यों प्रेगनेंसी के बाद इनके चेहरे पर फिटकार पड़ गई है। ऐसा नहीं लिखना चाहिए था, इसके बहरहाल मैं खिलाफ हूं, क्योंकि चेहरे पर जो भी हालात होंगे या जो कुछ भी होगा ये आप लोगों को नहीं लिखना चाहिए था। किसी ने लिखा था मुतमईन बगैरत, किसी ने लिखा कि ऐसे शो करती हो कि मैं बहुत बड़ी स्टार हूं, हालांकि रियलिटी में ये आम सी अदाकारा है, ड्रामों में इसको कोई खास तौर पर काम भी नहीं देता। अब ये सारी चीजें लिखी हुई थी, तो मैं आपसे एक बात सिर्फ इसलिए पूछना चाहता हूं कि लोग ज्यादातर यूट्यूबर्स को, फैमिली व्लॉगर्स को ही टारगेट करते हैं। तो जब इंडस्ट्री में, जैसे हिब्बा बुखारी, आप सभी को पता है कि हिब्बा बुखारी को लोगों ने बहुत प्यार दिया, हमेशा उनकी जो सोबर ड्रेसिंग होती थी, हमेशा से लोग हिब्बा बुखारी को पसंद करते आए। और कहा कि हिब्बा बुखारी, मैंने खुद बहुत सारी वीडियोस में ये कहा कि यार हिब्बा बुखारी को आप देख लें, कभी भी वो वल्गर ड्रेसिंग नहीं करती, हमेशा अच्छे कपड़े पहनती हैं, उसके बावजूद जब भी उनका कोई ड्रामा आता है सुपर डुपर हिट जाता है। लेकिन जब वो प्रेग्नेंट हुई और प्रेगनेंसी के दौरान उन्होंने ग्रीन कलर का एक लिबास पहना और उस लिबास में वो बहुत ही अच्छी नहीं लग रही थी, बहरहाल बहुत बुरी लग रही थी, तो उस वक्त लोगों ने उनको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज किया। जितना उनको प्यार मिला था उससे कई गुना ज़्यादा उनको हेट मिलना शुरू हो गया। क्या वजह थी कि लोग उनको ज़्यादातर पसंद इसलिए करते थे कि वो बहुत सोबर है। हालांकि आप सबको पता है आयशा खान पाकिस्तान की कितनी बड़ी स्टार है, उनके जब बच्चे हुए तो उन्होंने बिल्कुल अपने आप को गायब ही कर दिया, बल्कि लोगों को ये शक होने लगा कि इन्होंने तो बच्चा कहीं से अडॉप्ट किया है। लेकिन उन्होंने कहा कि अगर मैं भी दूसरों की तरह रोजाना इस हालत में सामने आती रहती तब आप लोग यकीन करते। उनको खुद भी बहुत गुस्सा आया जब लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया ये तो किसी और का बच्चा लग रहा है, क्योंकि ना तो पता चला कब ये प्रेग्नेंट हुई, कब इनकी डिलीवरी हुई, ना इन्होंने कोई तस्वीर लगाई, ना इन्होंने कोई पोस्ट लगाई, ना इन्होंने कोई हमसे शेयर किया। इसलिए लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि ये बच्चा किसी और का इन्होंने अडॉप्ट किया हुआ है। अब दुनिया खैर दोनों तरफ ही नहीं जीने देती, अगर कोई लगाए तब भी जो है वो मसला, जब कोई ऐसे बच्चे मतलब चुप करके पाल ले, पैदा कर ले, तब भी ये मसला कि अडॉप्ट किया है। बहरहाल इस बारे में अब आप लोग राय दें, क्या ये सब चीज़ें ठीक हैं? मुझे ये समझ आती है, मैंने जो अपने बचपन में देखा कि जब भी कोई हमारे रिलेटिव में या फिर कोई आस पड़ोस में कोई लड़की प्रेग्नेंट होती थी ना, तो ज़्यादातर ये किया जाता था कि वो लड़की बाहर नहीं ज़्यादा नहीं जाती थी। अगर जाती भी थी तो बहुत बड़ी चादर लेती थी या फिर अपने आप को कवर्ड करती थी। और बहुत सारी लड़कियों को मैंने बचपन में देखा कि वो बाप भाई और इन सब के सामने भी बहुत कम आती थी, मतलब उनको शर्म महसूस होती थी। लेकिन अब वक्त इतना बदल गया है कि जब कोई लड़की प्रेग्नेंट होती है तो पता नहीं वो सोशल मीडिया पर अपनी तस्वीरें लगाने लग जाती हैं। एक्ट्रेस ज़्यादातर लगाती हैं और ज़ाहिर है इन्हीं को फॉलो करने वाली बहुत और भी ऐसी लड़कियां हैं जो इस रिवाज को बढ़ाती जा रही हैं। और आपको पता है जब इंडिया में कुछ जैसे ऐश्वर्या ने और बहुत सारी और एक्ट्रेसेस ने ये काम शुरू किया था, प्रेगनेंसी के बहुत सारे कपड़ों को उन्होंने प्रमोट करना शुरू किया था, तो इंडिया जो अपने आप को बहुत सेकुलर कहता है, बहुत ज़्यादा तरक्की याफ्ता कहता है और कहता है कि हम दकियानुसी माइंड के नहीं हैं, हम नैरो माइंडेड नहीं हैं, वहाँ पर भी ऐश्वर्या को बहुत ज़्यादा हेट का सामना था। और आप देख लें, आप वहाँ पर जिस तरह की वो ड्रेसिंग करती हैं उनकी एक्ट्रेस, वहां पर उनको थोड़ी गालियां पड़ती हैं यार। कोई नीचे ये थोड़े ही लिखता है कि मलाइका मैम आप बहुत प्यारी लग रही हैं, कोई ये थोड़ी ही कहता है कि आप बहुत अच्छी लग रही हैं, आप ही आप बहुत अच्छी लग रही हैं, बाजी आप बहुत अच्छी लग रही हैं। नीचे जो कमेंट्स होते हैं वो उनकी बॉडी के मुताबिक होते हैं, जिस तरह के उनके कपड़े होते हैं, जिस तरह से वो अपना आप दिखाना चाह रही होती हैं, वैसा ही उनको आगे से लोगों का ओपिनियन मिल रहा होता है। बहरहाल इस बारे में आप लोग अपनी राय जरूर दीजिएगा और आप बताइएगा कि आपके इर्द गिर्द जब भी कोई लड़की प्रेग्नेंट होती है तो वो भी इसी तरह से सोशल मीडिया पर तस्वीरें लगाती है, या फिर वो आज उसी तरह जिस तरह से हमने बचपन देखा है कि प्रेगनेंसी के दौरान वो अपने आप को थोड़ा कवर्ड करके रखती हैं, वो सब कुछ चल रहा है। इस बारे में बहरहाल आप लोग अपनी राय जरूर दीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ, वो बात करते हैं सिरहा असगर के बारे में। वो कहती हैं कि मैं घर में बहुत खामोश रहती थी, कभी किसी से फालतू बात नहीं करती थी, हत्ता कि अपनी अम्मी से भी मैं सिर्फ किसी काम या मतलब के लिए बात करती थी और बिल्कुल खामोश रहा करती थी। ज़रा सुनिएगा और आपको एहसास होगा कि माँ बाप को हम जब अकेला छोड़ देते हैं तो माँ बाप किस कंडीशन में पहुंच जाते हैं। और आप लोगों ने ये भी राय देनी है कि अब
یہ جو کچھ انہوں نے کیا ہے وہ ٹھیک ہے یا نہیں کی. اب آپ لوگوں نے یہ ساری بات سننی ہے, یہ خبر سننی ہے, اور اس کے بعد آپ لوگوں نے بھی کامنٹ سیکشن میں بتانا ہے کہ آپ بھی اپنے ماں باپ سے اسی طرح سے کرتے ہیں. یہ سب کچھ آپ لوگوں نے ضرور مجھے بتانا ہے. تو سرخا اصغر بتاتی ہیں کہ میں گھر میں بالکل خاموش رہا کرتی تھی, میں کسی سے فالتو بات نہیں کیا کرتی تھی, حتیٰ کہ میں اپنی امی سے تو بالکل بات نہیں کرتی تھی, بالکل خاموش رہتی تھی, صرف اپنے کام سے کام رکھتی تھی, لیکن اپنی فرینڈز کے ساتھ بہت گپے مارتی تھی, بہت خوش رہتی تھی. اور میری کوشش ہوتی تھی کہ کون سا وقت ہوگا جب میں گھر سے باہر جاؤں گی اور اپنی سہیلیوں سے ملوں گی, ان سے گپ شپ لگاؤں گی. گھر میں آتی تھی تو میرا موڈ آف رہتا تھا. مجھے لگتا تھا کہ میری ماں بہت پابندیاں لگاتی ہیں, بہت سخت ہیں, اور مجھے ان کے ساتھ بات ہی نہیں کرنی چاہیے. لیکن جب میری بڑی بہن کی شادی ہو گئی, ہم 2 بہنیں ہیں, جب ان کی شادی ہو گئی تو میں نے نوٹ کیا کہ میری ماں جو ہے وہ بالکل خاموش رہنے لگ گئی. اب ان کی طبیعت اور جو حالات تھے ان کے وہ بگڑنے لگ گئے. مطلب ظاہر ہے ایک بیٹی کے ساتھ ان کی گپ شپ ہوا کرتی تھی, باتیں وہ کیا کرتی تھی, دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا تھا. ماں اور بیٹی دونوں سہیلیاں تھیں, لیکن جب ان کی شادی ہو گئی, وہ اپنے گھر چلی گئیں, دور ہو گئی, تو ماں جو ہے وہ بالکل اکیلے ہونے لگ گئی, اکیلے رہنے لگ گئی, اداس ہونے لگ گئی. تو میں نے سوچا کہ اب اپنی امی کو تھوڑا ٹائم دیتی ہوں. لیکن جب میں نے اپنی امی کو ٹائم دینا شروع کیا, باتیں کرنا شروع کی, تو مجھے یوں لگا کہ میں نے تو اپنی زندگی کے بہت سے قیمتی سال ضائع کر دیے. کاش میں اپنی ماں کو پہلے سے وقت دیتی, کاش میں اپنی ماں کو پہلے سے ہی دوست بنا لیتی. دیکھیں, ماں باپ ڈانٹتے ہیں, ماں باپ بہت غصہ بھی کرتے ہیں, لیکن آپ نے کبھی نوٹ کیا کہ اگر آپ ماں باپ کو گلے لگا لیں, ماں اگر غصے میں, میری امی تو گلی میں مجھے گالیاں دینے لگ جاتی ہیں, یقین جانیں, یقین نہیں ہے نا تو کبھی آپ مجھ سے جو لوگ ملنے آتے ہیں نا, یقین کریں کئی بار ان کے سامنے گالیاں پڑ جاتی ہیں. کوئی مسئلہ نہیں, کیا ہو سکتا ہے یار, میں کوئی انوکھا ہوں جس کو گالیاں پڑ جاتی ہے؟ میں کوئی مطلب دنیا کا پہلا بندہ ہوں جسے ماں باپ سے گالیاں پڑ جاتی ہیں؟ ماں باپ سے تو بڑے بڑے لوگوں کو گالیاں پڑ جاتی ہیں, یقین کریں. میرے ابو باہر مجھے کچھ نہیں کہا کرتے تھے, لیکن میری امی کوئی ٹائم ہی نہیں ہے بھائی, جب مرضی وہ شروع ہو جائے. اور کئی بار تو ایسا ہوتا ہے کہ بہت خاص مہمان آئے ہوئے ہوتے ہیں, اندر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, تو امی ایک بار بلاتی ہیں, اگر آواز نہیں آئی تو دوسری بار امی کا انداز ہی اور ہوتا ہے, وہ بھی سن کے حیران ہو جاتے ہیں, اور میں ان کو کہتا ہوں نو پرابلم یار, ایسا ہوتا ہے. بہرحال وہ کہتی ہیں کہ اب میں اپنی امی کو وقت دیتی ہوں. میری امی بہت خوش رہنے لگی ہیں, وہ اداسی سے نکل آئی ہیں. کیا آپ بھی اپنی زندگی میں اتنے مصروف کہیں تو نہیں ہو گئے کہ اپنے دوستوں کو وقت دیتے ہیں, اپنے دوستوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں, اور آپ کے والدین اداسی کی زندگی گزارتے ہیں؟ یہ اب آپ لوگوں نے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے. اور اگر آپ اپنے ماں باپ سے دور ہیں تو قریب ہو جائیں یار, یقین کرو. ماں باپ غصہ کریں نا, گالیاں دے رہے ہوں, آپ بالکل خاموش, بس آپ ان کی باتیں سنیں, ان کی گالیاں سنیں, ان کو گلے لگا لیں. آپ یقین جانیں, آپ کو دنیا میں کسی کے آگے رونا نہیں پڑے گا, چکنا نہیں پڑے گا. مشکل آنے سے پہلے ہی آپ کے راستے میں جب مشکل آ رہی ہوگی نا, کئی بار سوچے گی کہ میں کدھر جا رہی ہوں, کس کے متھے لگنے جا رہی ہوں. بس ماں باپ کو وقت دیں, اور جب آپ ماں باپ کو وقت دیں گے نا تو آپ کی زندگی بڑی اچھی گزرے گی, یقین جانیں. بہرحال آج تک کے لیے اتنا ہی. امید ہے کہ آج کی باتیں, ویڈیو آپ سب کو بہت اچھی لگی ہوں گی. نہیں اچھی لگی تب بھی گزارا کیجیے گا, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. سمیر چودھری کو دیجیے اجازت, اللہ حافظ.